बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं MW TV। मेरा नाम मोहम्मद वारिस है। मोजी मर्ज की तबाहकारियां अरूज पर हैं। दुनिया में नफ्सा नफ्सी का आलम है। शायद ही कोई मुल्क ऐसा हो जहां लोगों को घरों में महसूर नहीं किया गया। इन्हीं सूरत-ए-हाल को देखते हुए कुफार ने अपनी कार्रवाइयां तेज कर दी हैं और मुसलमानों के खिलाफ साजिशों ने भी जान पकड़ ली है। कुफार मुसलमानों को ज़ियत देने की कोशिश में मगन है और अपने हाथ से ऐसा कोई भी मौका नहीं गवाते जिसके जरिए वो मुसलमानों को तकलीफ पहुंचा सके। नाज़रीन मोहतरम, इन्हीं की साजिशों का एक नतीजा चंद दिन कबल नजर भी आया। नाज़रीन कराम, गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर एक दिलखराश और दर्दनाक वीडियो गर्दिश कर रही थी जिसमें हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, इनकी अहलिया और इनके खादिम की कब्रों की बेहरमती की जा रही थी। वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि कब्रें खाली हैं और इनके जस्ते मुबारक को चोरी कर लिया गया है। नाज़रीन कराम, ये सारा वाकया क्या था और ये कैसे पेश आया और कुफार ने मुनाफिकीन के साथ मिलकर आखिर क्या चाल चली कि मुसलमानों को इसकी खबर भी ना हो पाई और इनके जस्ते मुबारक की बेरुमती भी कर दी गई। नाज़रीन कराम, इस वीडियो में इस तमाम तर तफसीलात पर रोशनी डालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज कौन थे, मुसलमानों के लिए ये इतने अहम क्यों हैं और मुसलमान इनकी बेहरुमती आखिर क्यों कर बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। मैं आपके सामने इनकी जिंदगी के चंद रोशन पहलू बयान करना चाहता हूँ। नाज़रीन कराम, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज मुसलमानों के 8वें खलीफा थे। आपको आज भी मुसलमान खलीफा राशिद 5 और उम्र सानी के नाम से याद करती है। मोरखीन लिखते हैं कि आपकी रगों में खलीफा दोम हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का ही खून दौड़ता है, क्योंकि आपकी वालदा मोहतरमा हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की पोती थी। नाज़रीन कराम, तारीख में लिखा जाता है कि एक मर्तबा हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु मामूल की तरह ही गलियों में गश्त कर रहे थे। इसी गश्त के दौरान एक घर के अंदर से आवाज आती है कि बेटा, अगर बकरियों का दूध निकाल लिया है तो उसमें पानी डाल दो। इस पर बेटी की जवाब देती है कि अमीरुल मोमिनीन ने दूध में पानी मिलाने से मना किया है। माँ बेटी का जवाब सुनकर कहती है कि तुम दूध में पानी मिला दो, हमें कौन सा अमीरुल मोमिनीन देख रहे हैं। माँ के इस इसरार पर बेटी ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन हमें नहीं देख रहे तो क्या हुआ, मेरा अल्लाह तो मुझे देख रहा है, मैं दूध में पानी नहीं मिलाऊंगी। नाज़रीन कराम, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु लड़की का ये जवाब सुनकर खुश हो गए और उन्होंने अपने बेटे आसिम की शादी इस लड़की से करवा दी और इसी लड़की की नस्ल से आगे जाकर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज भी पैदा हुए। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज की वलादत 682 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में हुई। आपको खुशबू बहुत ज्यादा पसंद थी और आप जिस गली से गुजरते थे इस गली को अपनी खुशबू से पुरमसरत कर देते थे। मगर फिर मदीना मुनव्वरा की गवर्नरी और खिलाफत के मनसब पर फाइज होने के बाद आपकी जिंदगी पर आजिज़ी का गलबा हो चुका था। नाज़रीन कराम, आपकी खिलाफत का दुरानिया तकरीबन 2.5 साल का था, जो कि 99 हिजरी से लेकर 101 हिजरी तक का बनता है। आपकी खिलाफत इस्लाम के सही अकायद पर मबनी थी और आपकी अवाम आपको इंसाफ पसंद, मुत्तकी हुक्मरान, हमदर्द और ख्याल रखने वाला और अपने लोगों का महबूब ख्याल करती थी। अगरचे आप अवाम में बेहद मकबूल थे और आपको लोगों की जबरदस्त हमायत भी हासिल थी, लेकिन फिर भी आपने अपनी अवाम का हौसला बढ़ाने के लिए ये आम ऐलान कर रखा था कि अगर आप मुझसे मुतमईन नहीं हैं तो आप मेरी जगह किसी और को मुंतखब कर सकते हैं। इनकी जिंदगी दुनियावी आसाइशों से बहुत दूर थी और आपने हमेशा नहायत मुत्तकी और परहेजगारी की जिंदगी गुजारी। उन्होंने सादगी को इस हद तक तरजीह दी थी जो उम्मी तर्ज जिंदगी की एक खास अलामत बन चुकी थी। इन्होंने खलीफा के तमाम तर असासाजात और माली अखराजात को अवामी खजाने में जमा करवा दिया था। आपने खलीफा के महल में रहने की बजाय आम घर में रहाइश इख्तियार की। आपने शाही लिबास पहनने की बजाय आम खद्दर के लिबास को ज़ेब तन किया। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने उम्मिया सरदारों से जमीनें लेकर आम अवाम में तकसीम कर दी, जो कि दरअसल आम अवाम की ही मलकियत थी, लेकिन उम्मिया सरदारों ने इस पर नाजायज कब्जा कर रखा था। आपने अपनी सल्तनत में हर फर्द की जरूरियात को पूरा करने की ठान ली थी और इसको अपना मकसद भी समझते थे। दिल में रिश्वत का लालच पैदा होने के डर से आपने तमाम तोहफे तवाइफ लेना बंद कर दिए थे और जब भी आपकी खिदमत में कोई तोहफा पेश करता तो आप फौरन इसको सरकारी खजाने में जमा करवा देते थे। आपकी आजिज़ी और इंकिसारी का ये आलम था कि आपने अपनी बीवी के जेवरात भी सरकारी खजाने में जमा करवा दिए थे। अगरचे हजरत उमर का दौर बहुत मुख्तसर था, लेकिन शिया और सुन्नी दोनों मुसलमान यादों में इनका जिक्र बहुत एहतराम के साथ करते हैं। दर हकीकत वो मुस्लिम तारीख के बेहतरीन हुक्मरानों में से एक हुक्मरान थे। मोरखीन के मुताबिक आपका इंतकाल 101 हिजरी शाम के शहर हलब में हुआ और इस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 39 साल थी। इनकी मौत का सबब इन इस्तिलाहात से मंसूब किया जाता है जो कि उन्होंने उम्मिया सरदारों के खिलाफ की थी। उम्मिया सरदारों को अपने से जमीन छिन जाने का बेहद गम और गुस्सा था और वो आपसे अदावत भी रखना शुरू हो चुके थे और इसी दुश्मनी की वजह से उन्होंने आपके गुलाम को रिश्वत भी दे दी थी और उसको ये हुक्म दिया था कि तुम मोहलिक जहर उमर बिन अब्दुल अजीज को दे देना। और यूं इस गुलाम ने बिल्कुल ऐसा ही किया। जब आपको मोहलिक जहर का असर महसूस हुआ तो आपने इसे दरियाफ्त भी किया। इस पर गुलाम बोला कि जी हाँ, मैंने आपको जहर दिया है। मजीद तफ्तीश करने पर पता चला कि गुलाम को ये काम करने के लिए 1000 दिनार दिए गए थे।
नाज़रीन کرام اس واقعے پر آپ نے بردباری کی ایک ایسی مثال قائم کی جو کہ شاید آپ کے بعد اور کوئی نہ کر سکا۔ آپ نے اس غلام کو بھاگ جانے کا حکم دیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر یہ غلام یہاں ٹھہرا رہا تو اس کو کوئی نہ کوئی قتل کر دے گا۔ جب آپ بستر مرگ پر تھے تو آپ کے پاس صرف 17 دینار تھے جو کہ آپ کی تدفین کے کام آئے اور باقی بچ جانے والے دینار آپ کے بچوں میں تقسیم کر دیے گئے۔ ناظرین کرام یہ تھا مسلمانوں کا عظیم لیڈر جس نے معاشرے میں عدل و انصاف قائم کر دیا تھا، لیکن آج اس کی آخری آرامگاہ کے ساتھ کفار منافقین کے ساتھ مل کر چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں اور آپ کی قبر سے آپ کے جسد مبارک کو بھی نکال لیا گیا ہے۔ ناظرین کرام یہ واقعہ چند دن قبل شام کے شمال مغربی صوبے عدلیم میں پیش آیا۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ کام کسی اور نے نہیں، شام کے صدر بشار الاسد نے جان بوجھ کر کروایا ہے، جس کا مقصد مسلمانوں کو تکلیف دینا ہے۔ شام کے صدر بشار الاسد کے ارادوں کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہ تمام مناظر شام کے نیشنل ٹیلی ویژن یعنی کہ ناسا پر براہ راست دکھائے گئے جو کہ بشار الاسد کی زیر نگرانی ہی کام کرتا ہے۔ ناظرین محترم، بشار الاسد کا تعلق علوی فرقے کے ساتھ ہے اور یہ فرقہ ایسا ہی ہے جیسے کہ قادیانی ہوتے ہیں۔ نہ تو شیعہ علماء کرام اور نہ ہی سنی علماء کرام اس کو مسلمان مانتے ہیں، اور اس وقت شام میں خانہ جنگی کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی ہے کیونکہ شام کے باشندے اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ بشار الاسد ان کے صدر ہیں۔ اسی وجہ سے انہوں نے 2011 میں احتجاج بھی کیا تھا اور یہ احتجاج خانہ جنگی کی نظر ہو گیا۔ شام کے باشندے آج بھی اس بات پر بضد ہیں کہ بشار الاسد استعفیٰ دیں، لیکن بشار الاسد کا ایسا کوئی بھی ارادہ نظر نہیں آتا۔ ناظرین محترم، یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں کہ بشار الاسد نے قبروں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی ہو۔ ماضی میں بھی بشار الاسد نے حضرت خالد بن ولید کی قبر کی بے حرمتی کی۔ اس کے علاوہ بشار الاسد کے فوجیوں نے مسلمان مجاہدین کی قبروں سے ان کی لاشیں نکال کر چوری بھی کر لی تھی۔ ناظرین کرام، حال ہی میں ہونے والی بے حرمتی میں ایران کے ملوث ہونے کے بھی ثبوت پائے جاتے ہیں کیونکہ شام کے باشندے اپنے صدر کے خلاف بغاوت کر چکے ہیں، مگر ایران شام کے صدر بشار الاسد کے ساتھ مل کر شامی باشندوں پر بمباری کر رہا ہے اور بشار الاسد کا کھل کر ساتھ بھی دے رہا ہے۔ جب سے اس واقعے میں ایران کے شامل ہونے کی خبریں آ رہی ہیں تب سے ہی سوشل میڈیا پر ایک محاذ کھڑا ہو چکا ہے اور شیعہ سنی تنازع میں مزید اضافہ بھی ہو چکا ہے جو کہ نہایت غلط بات ہے۔ ناظرین محترم، میں آپ کو یہ بات باور کروانا چاہتا ہوں کہ ابھی تک ایران کے متعلق کوئی بھی ایسا ٹھوس ثبوت نہیں مل سکا جس سے ہم یہ اندازہ لگا سکیں کہ اس ساری کارروائی کے پیچھے ایران کا ہاتھ ہے، اور بالفرض اگر ایران کا ہاتھ نکلتا بھی ہے تو پوری مسلم امہ، پورے ایران اور تمام شیعہ کمیونٹی پر تنقید کرنا نہایت غلط ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوا بھی تو اس میں ایران کا کوئی ایک آدھا فرقہ، جماعت یا گروہ ملوث ہوگا، تمام شیعہ کمیونٹی یا پھر تمام ایران ملوث نہیں ہوگا۔ اس لیے ہمیں سوشل میڈیا پر تنقید کے نشتر چلانے بند کر دینے چاہیے اور مسلمانوں میں اتحاد کی فضا قائم کرنی چاہیے، نہ کہ ہمیں خود ہی آپس میں لڑ لڑ کے مر جانا چاہیے۔ ناظرین کرام، حضرت عمر بن عبدالعزیز کسی ایک گروہ یا فرقے میں مقبول نہیں تھے، بلکہ آپ کی مقبولیت تمام مسلم امہ کے لیے تھی، اور آپ سے شیعہ علماء کرام اور سنی علماء کرام دونوں ہی راضی تھے، کیونکہ آپ نے اپنے دور میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے خلاف ہونے والی سازشوں کو بے نقاب کیا تھا اور ان کو نیست و نابود بھی کر دیا تھا۔ ناظرین کرام، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے بہت برا تھا اور یقیناً تمام مسلمانوں کے دل اس واقعے کے بعد خون کے آنسو بھی رو رہے ہوں گے، مگر مشکل کی اس گھڑی میں ہمیں آپس میں لڑنے کی بجائے اتحاد و اتفاق کی فضا قائم کرنا ہوگی، کیونکہ اس وقت تمام اہل کفر یکلخت ہو کر مسلمانوں پر ٹوٹ چکے ہیں، مگر یہ کفار کچھ بھی کر لیں انشاءاللہ تعالی جیت اللہ کے فضل سے مسلمانوں کی ہی ہوگی، اور یہ چالیں چلتے رہیں گے اور اللہ تعالیٰ بھی چال چلے گا، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہترین چال چلنے والوں میں سے ہے۔ ناظرین کرام، ہمیں اتحاد کی فضا قائم کرنی چاہیے اور آپس کے اختلافات کو بھول کر ایک قوم کی طرح متحد بھی ہونا چاہیے۔ آج کی ویڈیو کا اختتام اسی بات پر کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر اور دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی مضبوطی کی توفیق بھی عطا فرمائے، آمین۔ آئی ہوپ آپ کو یہ میری ویڈیو کافی اچھی لگی ہوگی اور آپ کو اس ویڈیو سے کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ کفار کی یہ یاریاں تمام پر عیاں ہو سکیں۔ اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ہٹ کر لیں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ جائیں۔ اب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گردوں کا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد کریے گا۔ اللہ نگہبان۔